हेलो नाज़रीन। तो ड्रामा सीरियल वबाल की सेकंड एपिसोड में आप देखने वाले हैं कि अनम जो है अब उसको बहुत ही ज़्यादा परेशानी का सामना हो रहा है, क्योंकि उसने अमीर अमीर दोस्तें फंसाई हुई हैं और अमीर अमीर दोस्तों से वो महंगे महंगे तोहफ़े लेती है। अब जब उसकी एक अमीर दोस्त की सालगिरह आ गई है तो अनम के लिए तो ये बहुत ही मुश्किल है कि वो तोहफ़े का अरेंजमेंट जो है वो कहाँ से करे। दूसरी तरफ ताई जो है वो ताई जान जो है वो अपने बेटे की सिखाने पढ़ाने पर अनम का रिश्ता तलब करने जो अपने देवर के घर में आ गई हैं। मगर देवर और उनकी देवरानी उनको बिल्कुल भी पसंद नहीं करते, क्योंकि उनका जो सूद का कारोबार है उनकी वजह से उनके मोहल्ले में बहुत ही बेइज्जती होती रहती है। हर कोई आते जाते उन्हें जुमले कसता है और बातें करता है। उन्होंने जो तल्लुकात है ताई के साथ वो ख़त्म किए हुए हैं, मगर ताई जो है अपने बेटों की बातों में आकर जो अनम जैसी लाइक फाइक लड़की का रिश्ता अपने नालायक बेटे के लिए लेने के लिए आ चुकी हैं। तो उनको तो देखते ही उनके देवर का जो है वो पारा चढ़ जाता है। वो कहता है, आपकी हिम्मत कैसे हुई यहाँ पर आने की? आपने ये सोचा भी कैसे कि मैं आपके साथ रिश्तेदारी बांधूंगा? मेरा जो आपके साथ पुराना ताल्लुक था हम तो वो भी ख़त्म कर चुके हैं। हम आपकी वजह से मोहल्ले में सर उठाकर नहीं चल सकते हैं, हमें नज़रें झुकाकर चलना पड़ता है। लोग हमें तरह तरह की बातें करते हैं कि सूद का कारोबार करने वाले जा रहे हैं। हालांकि हमारा आपसे या आपके कारोबार से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन आपकी बदनामी के छींटे जो हैं वो हमारे ऊपर भी पड़ रहे हैं। आपने ये कैसे सोच लिया कि मैं आप जैसे औरत के साथ रिश्तेदारी करूँगा जिससे हराम और हलाल की कोई तमीज़ नहीं है? आप जो है लोगों की मजबूरियों का फ़ायदा उठाती हैं। आप लोगों को कर्ज़े के ऊपर पैसे देकर और डबल ट्रिपल उनसे वसूल करती हैं। झूठे कागज़ात बनवा कर ज़्यादा रकम लिखवा कर उनको उनके ऊपर साइन करवा लेती हैं और फिर वो उनको पैसे वापस देने से जो है वो आप मुकर जाती हैं। हम बिल्कुल भी आपको पसंद नहीं करते। हाँ, जब मेरा भाई ज़िंदा था उस वक़्त उन्होंने उनके आपके घर के हालात और थे। उन्होंने जो रिश्ते की बात की थी, अब अगर ये सूरत-ए-हाल आपकी वो देखते तो आज वो खुद भी इनकार कर देते। मैं कभी भी किसी सूरत अपनी बेटी का रिश्ता आपके घर में नहीं करूँगा। आप और आपका बेटा जो है वो बस एक-दूसरे के साथ रहें और इस तरह के गलत कारोबार करते रहें। बस बड़ा मेहरबानी हमारे घर में आने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। तो शगुफ्ता बेगम उनको कहती हैं, कोई तमीज़ और लिहाज़ करो। मैं तुम्हारे बड़े भाई की बेवा हूँ। तुमने मुझे बैठने तक के लिए नहीं कहा, पानी तक नहीं पूछा। इतनी बातें मुझे सुना रहे हो, तुम्हें कुछ शर्म आनी चाहिए। तो उनके जो देवर होते हैं अनम के बाप, वो कहते हैं कि शर्म तो तुम्हें आनी चाहिए। जिस तरह के काम तुम करती हो वो काबिल शर्म है। हमने ऐसा कुछ नहीं किया। बस हम तुम्हारे साथ कोई ताल्लुक नहीं रखना चाहते। उठो और इसी वक़्त अपने तोहफ़े पकड़ो और यहाँ से निकल जाओ। शगुफ्ता बेगम जो है वो बहुत ही ज़लालत और बेइज़्ज़ती महसूस करती हैं और वहाँ से गुस्से में दनदनाती हुई घर वापस आ जाती हैं। घर वापस आकर वो गुस्से से अपने बेटे को चिल्ला चिल्ला कर बुलाती हैं। उसको कहती हैं, बेशर्म इंसान इधर आओ। तुमने मेरे दिमाग में ये ख़न्नास भरा कि मैं उनके घर में जाके अनम का रिश्ता तलब करूँ। उन्होंने मेरी ऐसी बेइज़्ज़ती की है, ऐसी बेइज़्ज़ती की है कि मैं तुम्हें बता नहीं सकती। अगले पिछले न जाने कौन-कौन से ताने उन्होंने मेरे मुँह पर दे मारे हैं। उन लोगों ने मेरा बिल्कुल भी लिहाज़ नहीं किया है। उन्होंने नया रिश्ता क्या देना था, उन्होंने तो पुराने ताल्लुकात जो हैं वो भी तोड़ डाले हैं। तुम्हारी वजह से हुआ है ये सब। अगर तुम मुझे मजबूर ना करते तो मैं उस घर में ना जाती और यूँ ज़लील होकर ना आती। वो अपने बेटे को खूब सलावातें सुनाती हैं। उनके बेटे को ये बात सुनकर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है कि उनके चचा ने जो है वो उनकी माँ की इतनी बेइज़्ज़ती की है। दूसरी तरफ शगुफ्ता बेगम का तो बीपी ही हाई हो जाता है। उनसे वो बातें बर्दाश्त ही नहीं हो रही हैं। वो अपने बेटे से कहती हैं कि उन्होंने जो बातें मुझे सुनाई हैं ना, मैं इसका इंतकाम उनके पूरे ख़ानदान से ज़रूर लूँगी। वो क्या समझते हैं कि मैं चुप करके बैठ जाऊँगी? मैं कभी भी चुप करके नहीं बैठूँगी। उन्होंने मुझे रिश्ता देने से इनकार किया है ना, तो तुम देखना अब उनको इसकी जो है वो कीमत अदा करनी पड़ेगी। वो जो है इंतकामी कार्रवाइयों में मसरूफ़ हो जाती हैं, मगर साथ ही साथ उनका बीपी भी हाई हो जाता है और वो बेड के साथ जा लगती हैं। ये सूरत-ए-हाल देखकर उनके बेटे को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। वो गुस्से में दनदनाता हुआ अपने चचा के घर चला जाता है। वो अपने चचा से कहता है कि आपने मेरी माँ से ऐसा क्या कहा है कि सारी रात से मेरी माँ का बीपी हाई हुआ हुआ है? अगर उनकी तबीयत ख़राब हो गई या उनको कुछ हो गया तो देखना मैं आप लोगों के सारे ख़ानदान को कैसे आग लगाता। उसके चचा कहते हैं कि दफ़ा हो यहाँ से निकलो, तुम लोगों का ताल्लुक ही क्या है जो मुँह है ना। उठाकर यहाँ पर हमारे घर आते हो? आइंदा से खबरदार जो इस घर में कभी भी दोबारा कदम रखा। वो अपने भतीजे को भी ज़लील करके जो है वो वहाँ से निकाल देते हैं। उनकी जो है वो माँ, वो भी बहुत रोती-पीटती रह जाती हैं। वो कहती हैं कि मेरा बेटा इस दुनिया से क्या चला गया, उसकी बेवा ने देखो क्या काम पकड़ा हुआ है, हर जगह हमारी बेइज़्ज़ती करवाई हुई है। बस अब क्या कर सकते हैं, किसी के कहने से वो रुकती मानती भी नहीं है। दूसरी तरफ अनम को जो है उसको इस परेशानी की फ़िक्र लाहक हुई हुई है कि वो अपनी अमीर दोस्त के लिए तोहफ़े-तोहफ़ अब कहाँ से ले। उसने अपनी अमीर दोस्तों को अपने स्टैंडर्ड के बारे में यही बताया हुआ है कि वो बहुत अमीर घर की है, उसका लाइफ़स्टाइल बहुत अच्छा है, उनका स्टैंडर्ड बहुत हाई है और उन लोगों के पास बहुत पैसा दौलत है और उसका बाप जो है वो बहुत ही ज़बरदस्त किसी फ़र्म में जॉब करता है और उसकी माँ एक सोशल वर्कर है।
مگر اب یہ ساری باتیں جو ہے ان کے اوپر پورا اترنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ وہ انم کی بہن اس کو سمجھاتی ہے کہ تم اس طرح کی شوخیاں اپنے دوستوں کے سامنے کیوں مارتی ہو، ہمارا ایسا اسٹینڈرڈ تو نہیں ہے۔ تو انم کہتی ہے کہ مجھے غریب لوگوں سے چڑ ہے، اور میں اس کو کیا بتاؤں کہ میرا خود کا تعلق غریب گھرانے سے ہے، بس میں امیری دوستیں بناؤں گی، اور یونیورسٹی کی دوستوں نے کون سا ساری عمر ساتھ رہ جانا ہے۔ دیکھنا تم کچھ دنوں میں میری ڈگری کمپلیٹ ہو جائے گی، میں پڑھ لکھ کر ایک اچھی جاب کروں گی تو سب سے پہلے کوئی گاڑی ہی لوں گی، اور اس کے بعد گھر لوں گی، اپنا معیار زندگی میں بدل دوں گی۔ تم فکر مت کرو، بس میں اپنی دوستوں کو اپنی حقیقت نہیں بتا سکتی۔ مجھے تو بہت شرم اور ندامت آئے گی کہ میں ان سے کہوں کہ میرا تعلق جو ہے ایک چھوٹے اور غریب گھرانے سے ہے، میں کبھی ان کو نہیں یہ بتا سکتی۔ بس ابھی مجھے یہ پریشانی ہے کہ میں اپنی امیر دوست کو تحفہ کہاں سے دوں، میرے پاس تو پیسے بھی نہیں ہیں۔ اتنی دیر میں اس کے باپ جو ہے اس کی ماں کو اپنی تنخواہ کی رقم لا کر دیتا ہے، تو انم اپنی ماں سے کچھ پیسے جو ہے وہ چھین لیتی ہے۔ وہ اپنی ماں سے کہتی ہے کہ مجھے کچھ پیسے چاہیے، میں نے اپنی دوست کی جو ہے سالگرہ کا تحفہ لینا ہے۔ مگر اس کی ماں کہتی ہے یہ پیسے تو بہت محدود ہیں، اور ان پیسوں سے تو میں نے گھر کے اخراجات کرنے ہیں، بلز وغیرہ دینے ہیں، گروسری لانی ہے، بہت ہی یہ پورے سے پیسے ہیں، میں اس میں سے تمہیں نہیں دے سکتی۔ مگر انم کا باپ کہتا ہے کہ تم 5,000 روپے اس کو دے دو، میں آفس میں کسی جگہ سے ادھار لے لوں گا۔ انم کی ماں اپنے شوہر سے کہتی ہے کہ آپ اس کی عادتیں مت بگاڑیں، ہم یہ ساری چیزیں افورڈ نہیں کر سکتے، ہماری بچیوں کو اس بات کا اندازہ ہونا چاہیے کہ وہ کس حد تک ہمارے اوپر اپنے اخراجات کا بوجھ ڈالے۔ اب ماہم کی طرف ہی دیکھ لیں۔ وہ اپنی چھوٹی بیٹی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہتی ہیں کہ یہ کتنی اور سلجھی اور سمجھدار ہے، ہمارے پیسے تو کیا ضائع کروانے، الٹا ہمارا ساتھ دیتی ہے، ہمیں سپورٹ کرتی ہے۔ انم کی تو عادتیں ہی بہت بگڑی ہوئی ہیں، بس اس کا یہی دل کرتا ہے کہ اس کے امیر امیر دوست ہیں اور اس کی جیب میں پیسے بھرے ہوئے اور یہ ان کے ساتھ گھومتی پھرتی رہے۔ انم کی یہی عادت ہوتی ہے، وہ امیری کو ہی پسند کرتی ہے اور امیر دوستوں میں ہی رہنا پسند کرتی ہے۔ اس کو غریب اور غریب محلے والے جو ہیں وہ بہت ہی برے لگتے ہیں، وہ ہر وقت غصے میں ہی رہتی ہے، اپنے محلے میں سے پھرتے آنا جانا گزرنا اور اپنا گھر بار یہ سب چیزیں سے بہت زہر لگتی ہیں، اس کو بہت ان چیزوں کی شرم آتی ہے۔ اس کے محلے میں ایک نیا کرایہ دار آیا ہوتا ہے، جس کے ساتھ انم کی حادثاتی طور پر ملاقات ہو جاتی ہے۔ انم کا اس کی بائک کے ساتھ ٹکراؤ ہوتا ہے تو انم اس کو خوب باتیں سناتی ہے اور گزر جاتی ہے، مگر اس نوجوان کا انم جو ہے وہ پہلی ہی نظر میں پسند آ جاتی ہے۔ وہ نوجوان جو ہے وہ انم کا تھوڑا پیچھا کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو دوسری طرف انم جو ہے وہ اپنے موبائل کا بیلنس کروانے دکان پر جاتی ہے، تو وہاں پر اس کو وہی والا نوجوان ملتا ہے۔ دکاندار جو ہے وہ ایزی لوڈ کے لیے انم کا نمبر پوچھتا ہے، تو وہ نوجوان بھی انم کا نمبر جو ہے وہ ریکارڈ کر لیتا ہے۔ یہ ساری باتوں سے انم اس نوجوان کو کہتی ہے کہ تم کیا میرا نمبر لکھ رہے ہو؟ وہ کہتا ہے نہیں، تم تو غصہ کرتی رہتی ہو، میں تو اپنے دوست کو میسج کر رہا ہوں۔ لہٰذا انم وہاں سے غصے سے چلی جاتی ہے۔ دوسری طرف اب انم اسی سوچ میں مصروف ہے کہ وہ اپنی دوست کا تحفہ جو ہے وہ کہاں سے پورا کرے۔ اس نے اپنی ماں سے کچھ جو پیسے لیے ہوتے ہیں وہ ماہم چھین کر اس کی ماں کو واپس کر دیتی ہے۔ دوسری طرف انم کا باپ بھی پریشان ہے کہ میری بیٹی کی ایک چھوٹی سی خواہش ہے، اگر وہ اپنی دوست کو تحفہ دینا چاہتی ہے تو میں اس کی یہ خواہش بھی پوری نہیں کر سکتا۔ وہ اپنی بیوی کے سامنے بہت ہی زیادہ پچھتاوے کا شکار ہوتا ہے اور روتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ میں اپنی بچیوں کی خواہشیں پوری کروں، انہیں سکھ سکون کی زندگی دوں، مگر نہ جانے کیوں میری محدود تنخواہ سے یہ ساری چیزیں پوری نہیں ہو سکتی۔ میری بیٹی کی خواہش ہے کہ وہ اپنی دوست کو تحفہ دے اور میں یہ پوری نہیں کر پا رہا ہوں، لیکن میں کوشش کر کے انم کو جو ہے وہ کہیں سے ادھار لے کر دوں گا تاکہ جو وہ ہے اپنی دوست کو تحفہ دے سکے۔ اس کی بیوی ان کو بہت زیادہ منع کرتی ہے، مگر وہ کوئی بھی بات نہیں سنتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں نہیں، میری بچیوں کا مجھ پر حق ہے، میں ان کی چھوٹی چھوٹی خواہشوں کو پوری کروں گا۔ دوسری طرف انم بہت خوش ہوتی ہے کہ اس کے باپ جو ہے اس کو پیسے دے دیتا ہے، اور وہ کہتی ہے کہ بس اب وہ کوئی اچھا سا تحفہ خرید کے اپنی دوستوں میں جو ہے وہ نام بنانے کی بھرپور کوشش کرے گی۔ دوسری طرف جو ہے وہ شگفتہ بیگم جو ہیں وہ اب ان کے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ وہ انم کے خاندان سے کس طرح بدلا لے، لیکن بہرحال وہ جو ہے دوسری طرف اپنا سود کا کاروبار وہ جاری رکھے ہوئے ہیں۔ وہ اپنے ملازم سے کہتی ہیں کہ گل خان کوئی ایسا ملازم لا کر دو جو میرے گھر کے سارے کام کرے۔ تو ان کا ملازم کہتا ہے کہ ٹھیک ہے، میرے پاس ایک فیملی ہے، ان کو جو ہے نا وہ رقم چاہیے، آپ ان کو سود کے اوپر رقم دے دیں اور اس کی بچی کو پورے سال کام کے لیے اپنے گھر میں رکھ لیں۔ تو وہ کہتی ہیں اگر ایسا ہو جائے تو مفت کی نوکرانی مل جائے گی تو مجھے کیا چاہیے۔ گل خان ان کے لیے ایک ایسی مجبور سی فیملی کو لے کر آتا ہے جن کو وہ 1,00,000 روپیہ دیتی ہیں اور کاغذات پہ 5,00,000 روپیہ لکھ کر ان سے غلط سائن کروا لیتی ہیں۔ وہ ان پڑھ لوگ ہوتے ہیں، انہیں کچھ سمجھ ہی نہیں آتی، وہ چپ کر کے سائن کر دیتے ہیں۔ تو شگفتہ بیگم ان سے کہتی ہیں کہ تمہاری بیٹی جو ہے وہ میرے پاس 1 سال کے لیے کام کرے گی۔ تو وہ لوگ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، 1 سال کے بعد ہم اپنی بچی کو لے جائیں گے۔ تو شگفتہ بیگم کہتی ہے ٹھیک ہے، حالانکہ انہوں نے کاغذات پر جو سائن کروائے ہوتے ہیں اس پر انہوں نے لکھوایا ہوتا ہے کہ وہ بچی ان کے پاس 5 سال تک کام کرے گی، اور 1,00,000 کی بجائے انہوں نے 5,00,000 رقم لکھوائی ہوتی ہے۔ یہی شگفتہ بیگم کا کاروبار ہوتا ہے، وہ غلط بیانی سے جو ہے وہ سود کا کام کر رہی ہیں اور زیادہ سے زیادہ حرام پیسہ جمع کرنے کی کوششوں میں مصروف ہیں۔ ان کو بالکل بھی کسی قسم کا کوئی بھی خوف خدا نہیں ہے۔